नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व क़ाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुम्मा रफ़अ रअसक हत्ता तत्मइन्ना जालिसा। आज की इस वीडियो में आप दोस्तों के सामने नमाज में दो सजदों के दरमियान क्या करना चाहिए और जलसा इस्तिराहत क्या है इस बारे में बात करेंगे। नमाज में दो सजदों के दरमियान क्या करना चाहिए इस बारे में सबसे पहली बात ये याद रखिएगा कि दो सजदों के दरमियान हमें इत्मीनान से बैठना चाहिए। दो सजदों के दरमियान इत्मीनान से बैठना ये नमाज के अरकान में से एक रुकन है। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सही बुखारी के अंदर मौजूद है, हदीस नंबर है 757। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स को जो जल्दी जल्दी नमाज पढ़ रहा था नमाज का तरीका बतलाते हुए इरशाद फरमाया, सुम्मा रफ़अ रअसक, फिर अपने सर को आपने सजदे से ऊपर उठाना है, हत्ता तत्मइन्ना जालिसा, हत्ता कि आपने इत्मीनान के साथ बैठ जाना है। दोस्तों इस हदीस से मालूम हुआ कि हमने पहला सजदा कंप्लीट करने के बाद अपने सर को सजदे से उठाना है और इत्मीनान के साथ बैठना है। कुछ लोग क्या करते हैं, ये गलत तरीका है कि वो अपने सर को सजदे से ऊपर उठाते हैं पहला सजदा कंप्लीट करने के बाद और अभी इत्मीनान के साथ बैठे नहीं होते, अभी पूरे बैठे भी नहीं होते, दूसरा सजदा जल्दी से कर देते हैं। ये गलत तरीका है, इत्मीनान के साथ बैठना चाहिए। ये पहली बात याद रखिएगा दो सजदों के दरमियान। दूसरी बात यह है कि दो सजदों के दरमियान बैठना कैसे है। दो सजदों के दरमियान बैठने के ताल्लुक से दो तरीके आपके सामने मैं रखूंगा। पहला तरीका यह है कि हमने अपने लेफ्ट पांव पर बैठना है, राइट पांव को हमने खड़ा कर लेना है। लेफ्ट पांव को हमने बिछाकर उस पर बैठना है। आप पिक्चर में भी देख रहे हैं, इस तरीके से हमने लेफ्ट पांव पर बैठना है और राइट पांव को खड़ा कर लेना है। ये एक तरीका है। और दूसरा तरीका सिलसिला सहीहा के अंदर हदीस मौजूद है, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरीके से भी दो सजदों के दरमियान बैठकर दिखाया, यानी कि दोनों पांव को खड़ा कर लेना है। आप पिक्चर में भी देखेंगे तो ये सही तरीके से आपको समझ आएगा। इस तरह दोनों पांव को खड़ा करके इस तरह भी आप बैठ सकते हैं। ये अक्सर लोगों को ये तरीका नहीं पता, लेकिन ये भी हदीस के अंदर मौजूद है। दोस्तों तीसरी बात जिसका हमें दो सजदों के दरमियान ख्याल रखना चाहिए वो है कि हमारे हाथों की पोजीशन क्या हो। हाथों की पोजीशन के बारे में ये बात याद रखिएगा कि हमारे हाथ बिल्कुल सीधे होने चाहिए। इस तरीके से हमने इनको अपने घुटनों पर रखना है। और अक्सर लोग अपनी उंगलियों का इस तरीके से अपनी उंगली का दायरा बना के शहादत वाली उंगली को खड़ा कर लेते हैं। ये तशहुद में ये वाला तरीका हम अपना सकते हैं। दो सजदों के दरमियान ये वाला तरीका प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है। दोस्तों चौथी बात जिसका हमने दो सजदों के दरमियान में ख्याल रखना है वो है कि दो सजदों के दरमियान में हमारी नजरें कहां पर होनी चाहिए। दो सजदों के दरमियान में बैठते वक्त हमने अपनी नजरों को सजदे वाली जगह पर रखना है। मुस्तदरक के हाकिम के अंदर 1761 नंबर पे हदीस मौजूद है। हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से अम्मी आयशा बयान करती हैं, मा खलफ बसरहु मौज़िअ सुजूदिही हत्ता खरज मिनहा। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नजरों को सजदे वाली जगह पर रखते थे जब तक प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज कंप्लीट ना हो जाए। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुकम्मल नमाज में अपनी नजरों को कहां पे रखते थे, सजदे वाली जगह पे। हाँ, जब तशहुद में बैठते तो प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नजरों को ना सजदे वाली जगह से हटाकर शहादत वाली उंगली पर रखा करते थे। तो इस बात को भी अपने ज़हन में बिठा लीजिए कि हमने दो सजदों के दरमियान में बैठते वक्त अपनी नजरों को सजदे वाली जगह पर रखना है। दोस्तों पांचवी बात दो सजदों के दरमियान बैठने के ताल्लुक से ये याद रखिएगा कि हमने दो सजदों के दरमियान बैठकर दुआ पढ़नी है। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दो दुआएं साबित है। पहली दुआ सुनन इब्न माजा, सुनन निसाई और सुनन नबी दाऊद के अंदर मौजूद है। सुनन इब्न माजा में 897 नंबर पे यह हदीस मौजूद है। हजरत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि अन्ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान यक़ूलु बैन सजदतैन, बेशक हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो सजदों के दरमियान में ये अल्फाज अपनी जुबान से अदा किया करते थे, रब्बिग़फिरली रब्बिग़फिरली, ए मेरे रब मुझे बख्श दे, ए मेरे रब मुझे बख्श दे। दूसरी दुआ मैं आपके सामने रखना चाहूंगा सुनन नबी दाऊद से। सुनन नबी दाऊद के अंदर 850 नंबर पर यह हदीस मौजूद है। सैयदना हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि अन्ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान यक़ूलु बैन सजदतैन, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो सजदों के दरमियान ये अल्फाज भी अपनी जुबान से अदा किया करते थे। वो कौन से अल्फाज हैं? अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली, ए अल्लाह मुझे बख्श दे,
ورحمنی مجھ پر رحم فرما، وعافنی مجھے عافیت دے، وہدینی مجھے ہدایت دے، ورزقنی اے اللہ مجھے رزق دے۔ یہ 5 الفاظ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح سند کے ساتھ ثابت ہیں، اور 2 الفاظ میں نے آپ کے سامنے نہیں ذکر کیے، وجبرنی ورفعنی والے، یہ صحیح سند سے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں، اس لیے میں نے آپ کے سامنے ذکر نہیں کیے۔ تو یہ دونوں دعائیں یاد کیجئے، 2 سجدوں کے درمیان بیٹھ کر آپ یہ دونوں دعائیں پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرتے ہوئے ضرور پڑھا کریں۔ دوستو الحمدللہ ہم نے 2 سجدوں کے درمیان بیٹھنے کے تعلق سے کئی ساری اہم باتیں سمجھ لی ہیں اور ہمیں ان کے بارے میں علم ہو چکا ہے۔ اب ہم دوسرا سجدہ کرنے لگے ہیں۔ دوسرا سجدہ سیم اسی طریقے سے کرنا ہے جس طرح ہم نے پہلا سجدہ کیا۔ جب ہم 2 سجدے کمپلیٹ کر کے، پہلی رکعت کمپلیٹ کر کے دوسری رکعت کے لیے جب ہم کھڑے ہوں گے، یا پھر ہم 3 رکعتیں کمپلیٹ کر کے، تیسری رکعت کے 2 سجدے کمپلیٹ کر کے چوتھی رکعت کے لیے جب ہم کھڑے ہوں گے، تو وہاں پہ ہمیں ایک بات کا خیال رکھنا ہے، وہ ہے جلسہ استراحت۔ جلسہ استراحت کسے کہتے ہیں؟ کہ بغیر کچھ پڑھے 2 سجدے کمپلیٹ کر کے ہمیں اطمینان کے ساتھ بیٹھ کر پھر کھڑے ہونا ہے، اسے بولتے ہیں جلسہ استراحت۔ یہ کب ہوتا ہے؟ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان صحیح بخاری کے اندر موجود ہے، حدیث نمبر ہے 823۔ حضرت مالک بن حویرث رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ انہ رأى النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصلی، میں نے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا۔ فَإِذَا كَانَ فِي وِتْرٍ مِّن صَلَاتِهِ، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز میں طاق عدد کی رکعت میں ہوتے، یعنی کہ پہلی رکعت کو کمپلیٹ کرنے کے بعد اور تیسری رکعت کو کمپلیٹ کرنے کے بعد، یعنی کہ تیسری رکعت کے 2 سجدے مکمل کرنے کے بعد، لم ينہض، پیارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے نہیں ہوا کرتے تھے، حتیٰ یستوی قاعدہ، حتیٰ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم برابر ہو کے بیٹھ نہ لیں۔ جب پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم 2 سجدے کمپلیٹ کرتے تو پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھتے، پھر اس کے بعد دوسری یا پھر چوتھی رکعت کے لیے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوا کرتے تھے۔ دوستو صحیح بخاری میں 824 نمبر پہ اس بارے میں ایک اور حدیث بھی موجود ہے۔ سیدنا حضرت ابو قلابہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں وَإِذَا رَفَعَ رَأْسَهُ عَنِ السَّجْدَةِ الثَّانِيَةِ، جب پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دوسرا سجدہ کمپلیٹ کر کے نا اپنے سر مبارک کو جب اوپر اٹھاتے تو جلسہ، پیارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف رکھا کرتے تھے، جلسہ استراحت کیا کرتے تھے۔ وَاعْتَمَدَ عَلَى الْأَرْضِ، اور دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوتے وقت پیارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگایا کرتے تھے زمین پر، ثم قام، پھر پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوا کرتے تھے۔ تو اس حدیث سے ہمیں ایک نئی بات ملی، کیا؟ جلسہ استراحت کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے؟ جب دوسری رکعت کے لیے یا پھر جب ہم نے چوتھی رکعت کے لیے کھڑے ہونا ہے تو زمین پر ہم نے ٹیک لگا کر کھڑے ہونا ہے۔ دوستو جلسہ استراحت کے بعد جب ہم نے کھڑے ہونا ہے تو زمین پر ٹیک لگاتے ہوئے کھڑے ہونا ہے۔ زمین پر ٹیک لگاتے وقت ہمارے ہاتھوں کی پوزیشن کیا ہونی چاہیے؟ اس وقت ہمارے ہاتھ اس طریقے سے ہونے چاہیے، ہم جب زمین پہ ٹیک لگا رہے ہیں تو ہاتھ اس طرح ہونے چاہیے جس طرح عورتیں آٹا گوندتی ہیں نا، اس طریقے سے ہمارے ہاتھ ہونے چاہیے۔ حضرت ازرق بن قیس رحمہ اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رأیت ابن عمر رضی اللہ عنہ یعجن فی الصلاۃ، میں نے سیدنا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا کہ وہ نماز میں جس طرح عورتیں آٹا گوندتی ہیں نا، اس طرح اپنے ہاتھوں کو زمین پر لگاتے اور پھر کھڑے ہوا کرتے۔ میں نے ان سے اس تعلق سے پوچھا کیا یہ آپ بڑھاپے کی وجہ سے کر رہے ہیں؟ تو سیدنا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا وقال رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یفعلہ، میں نے یہ والا عمل کرتے ہوئے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے اور پھر اس کے بعد میں بھی اس عمل کو اپنا رہا ہوں۔ تو اکثر لوگ کیا کرتے ہیں؟ سجدے سے ڈائریکٹ اٹھ جاتے ہیں، جلسہ استراحت بھی نہیں کرتے، مطلب کہ تھوڑی دیر کے لیے بیٹھتے بھی نہیں، سیدھا کھڑے ہو جاتے ہیں اور اپنے ہاتھوں کو بھی صحیح طریقے سے زمین پر نہیں لگاتے۔ تو یہ غلط طریقہ ہے، اس کو چھوڑنا ہے، ہم نے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنانا ہے۔ دوستو یقیناً آج کی اس ویڈیو سے آپ نے کئی ساری نئی باتیں سیکھی ہوں گی۔ اگر آپ نے کوئی نئی بات سیکھی ہے تو اس ویڈیو کو بھی آگے شیئر کریں تاکہ لوگ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔